ایک بات بتاؤ مسلمان کہ ہمارا تمہارا کوئی چیز ہے کیا؟ ہے نہیں. یہ جتنے ابھی بابا لوگ گھوم رہے ہیں نا، کپڑے کا کلر چاہے جو ہو، نہیں سمجھے؟ آج کل اسی کلر کے کپڑے کی دھوم مچی ہے. یہ کلر بھی جا کر دیوا میں مسلمان ہو گیا. اب پریشان اسی لیے لوگ ہیں کہ بڑی مشکل سے تو اس کو ہم تیار کیے تھے، یہ بھی بھاگ گیا. تب بلیاوی کہتا ہے کہ جب جے جوگی جے پال تیری ہتکڑیوں میں نہ رک سکا تو یہ کون سی چیز ہے؟ کیسا جوان چاہیے اسلام کو، کیسا جوان چاہیے عظمت کعبہ کو، کیسا جوان چاہیے باپ کے بڑھاپے کو، کیسا جوان چاہیے ماں کی ضعیفی کو، کیسا جوان چاہیے جوان بہن کی عزت کی حفاظت کو، کیسا جوان چاہیے مسجدوں کے مناروں کی کے محافظ کو. اب طے آپ کو کرنا ہے، طے آپ کو کرنا ہے. تاریخ کا ایک حصہ میں سناتا ہوں، لیکن اس سے پہلے تھوڑی سی خبر لے لوں. تھوڑی سی نہیں لوں گا تو میری عبادت مکمل نہیں. بے سائز کے پیجامہ والوں کی آنکھیں کھولو اور میری طرف دیکھو. یہ ہے حرم، یہ ہے حدود حرم، اور حدود حرم میں خون بہانا حرام. کیا پوچھ لو حاجی صاحب تشریف فرما، اگر مچھر یا کھٹمل بھی مار دیے تو دم دینا پڑے گا. حدود حرم میں خون گرانا حرام. اب آپ تصور کرو، ریسرچ اس بات پر بھی چل رہا ہے کہ مسلمانوں کا حرم کیسا ہے جہاں مچھر بھی نہیں مارا جا سکتا، جہاں کھٹمل بھی نہیں مارا جا سکتا. خون گرانا حرام. آقائے رحمت علیہ السلام نے انگشت پاک سے اشارہ فرمایا اور کیا کہا؟ دل کے سن، یہ ہے حدود حرم، اور حدود حرم میں خون گرانا حرام. اب یہاں رک کر کے ایک بات عرض کر دوں. مان لو چھتیس گڑھ کے چیف منسٹر کی بکری ہو اور شیر کو دے دیا جائے، کہا جائے شیر جی اس کی سرکشا کیجیے گا، اس کی حفاظت کیجیے گا، تو شیر حفاظت کرے گا کہ نہیں کرے گا؟ کیا کرے گا؟ ارے بولو نا، کیا کرے گا؟ اور اگر مان لو شیر ہو گجرات، بکری ہو گجرات والے کی، اور شیر کو دے دیا جائے کہ حفاظت کرو، تو کیا کرے گا؟ ایسے تھوڑی کھائے گا، پہلے خوش ہوگا کہ ویری ویری وی آئی پی مال آیا ہے.
पॉल्यूशन मुक्त होगा, मार्केट का पत्ता नहीं खाया, बिसलेरी का पानी पिया हो, जहन करीब कर। गोया शेर की फितरत है, बकरी किसी की भी हो, पाएगा तो फाड़ देगा। लेकिन मक्के के बाहर एक हिरन है, एक शेर है। हिरन पर शेर की नजर पड़ी, शेर शिकार करना चाहा, हिरन भागते रहा, भागते रहा, भागते रहा, शेर दौड़ाते रहा, हिरन भागते रहा। हिरन भागते भागते हुदूदे हरम में आके ठहर गया। हुदूदे हरम में आकर हिरन ठहर गया और हुदूदे हरम से बाहर शेर रुक गया। हिरन पलट के शेर को आवाज दे रहा, हिम्मत है तो अंदर आ, हिम्मत है तो अंदर आ, है बहादुर तो अंदर आ। शेर वहीं से बुर्रा के कहता, सुन, मैं जानवर तो हो सकता हूँ, मैं दरिंदा तो हो सकता हूँ, नबी का गद्दार नहीं हो। मैं दरिंदा हो करके भी नबी के खींचे हुए हुदूदे हरम को पहचान गया। अब बलिया भी कहता, अकल के तुअरों, कुरान तूने पढ़ा, हदीस तूने पढ़ी, बुखारी तूने पढ़ी, तिरमिजी तूने पढ़ी, मुअत्ता तूने पढ़ा, मुअत्ता तूने पढ़ा, बैहकी तूने पढ़ी, नसई तूने पढ़ी, 30 पारा तूने पढ़ा। अरे दरिंदा होकर, दरिंदा होकर हरम के निशान को समझ गया। अब तू कुरान पढ़कर नबी की शान न समझ सका। जोर से बोल, अब यही ध्यान करो। उस जमाने में मेरे आका करीम ने खूंटी नहीं गाड़ी थी कि यहाँ से हरम शुरू है। अल्लाह हू, कोई निशान या पिलर नहीं गाड़ा था कि यहाँ से हरम शुरू है, बल्कि जमीन और आसमान के बीच खला में इशारा करके कहा था, ये है हुदूदे हरम। तो जमीन और आसमान के बीच के इशारों को जानवर समझ जाए और नबी की अजमतों की आयतें मुल्ला न समझ पाए, नबी की रिफातों की आयतों को मौलाना न समझ पाए, उसी फितने से जो जवान बच जाए वही इस्लाम के बाजू बनेगा। उसी फितने से जो जवान बच जाए वही काबे की जरूरत बनेगा। अब यहाँ रुक कर एक छोटी सी बात अर्ज कर दूं, आप इजाजत दे दो तो। जोर से बोलो नहीं, सुनोगे? सुनोगे? मैं जानता हूं कि ठंड भी बढ़ रही है, रात भी ढल चुकी है, बस आखिरी बात सुन लो। मैं क्या अर्ज कर रहा था? देख जवान, बिल्कुल आपके लेवल पर उतर के बलियावी आज तकरीर कर रहा हूं, वरना इतना मैं गांठ खोलने का आदमी नहीं। करीब साहब, इस वक्त मेरे जवानों में जो सबसे बड़ी बीमारी आई है वो क्या है मालूम है? ये मोबाइल का डब्बा।